अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका भाई सिकंदर अयाज महमूद चीमा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल फेक एंड रियल एक्सपोज। पहले की तरह आज फिर यहूद नसारा के एक ऐसे फितने को आज मैं एक्सपोज करने जा रहा हूं और उस फितने से आपको बाखबर करने जा रहा हूं जिससे आप बेखबर गफलत की नींद सो रहे हैं और खासकर मेरे जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है ना वो मुतहरक हों। 11 अगस्त को दोपहर 3 बजे बैक वक्त कराची, सखर और इस्लामाबाद में अक़लीती हकूक मार्च हो रहा है जिसमें बुनियादी मुतालबा तौहीन रसालत और तौहीन मजहब के कवानीन का खात्मा है। ये जो साथ तस्वीर चल रही है आप सब इस मलूना को जानते हो। ये वही गुस्ताख औरत वो आसिया मलूना है जिसने रसूलुल्लाह से गुस्ताखी की थी और इमरान खान साहब ने इसको अपने इक़्तिदार में बाहर भेज दिया था। ये एक गुस्ताख की फोटो लगाकर मार्च की दावत देना लोगों को, इस बगैरती को कराची इंतजामिया रोके। ये एक इस्लामी रियासत है जहां कानून के मुताबिक गुस्ताखे रसूल की सजा सिर्फ और सिर्फ मौत है। ये यहूद नसारा के जो चीफ चपाटे है ना, ये इस कानून को खत्म करना चाहते हैं। पाकिस्तान में गुस्ताखे रसूल की सजा सिर्फ मौत है, इस पर कोई दो राय हो ही नहीं सकती। खलीफा हारून रशीद ने जब इमाम मालिक से पूछा ना कि अगर कोई बंदा रसूलुल्लाह की गुस्ताखी करे तो उम्मत को क्या करना चाहिए, तो इमाम मालिक ने कहा उम्मत को उस गुस्ताख को कत्ल कर देना चाहिए। खलीफा हारून रशीद ने कहा अगर उम्मत ऐसा ना कर सके तो इमाम मालिक ने कहा कि पूरी उम्मत को मर जाना चाहिए कि रसूलुल्लाह का गुस्ताख जिंदा रह जाए और उम्मत कुछ ना कर सके। याद रखें, हर शय में नरम गोशा हो सकता है, हर चीज में अमन हो सकता है, लेकिन रसूलुल्लाह की नमूज और खत्म नबूवत पर ना अमन हो सकता है ना नरम गोशा हथियार किया जा सकता है। अगर दुनिया अमन चाहती है ना तो फिर आका और मौला की गुस्ताखी करनी छोड़ दे, खत्म नबूवत पर डाका डालना छोड़ दे। जब मक्का फतह हुआ ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 मर्दों और 2 औरतों के अलावा सबको माफी दे दी, क्योंकि इस्लाम अमन का दर्स देता है। लेकिन गुस्ताख को रसूलुल्लाह ने तब भी माफी ना दी, बल्कि सहाबा को फरमाया ये 4 बंदे अकरमा अब्दुल्ला बिन हतल, मकैस बिन सबाबा, अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा काबा के पर्दों से लटके भी मिले तो उनको कत्ल कर दो क्योंकि वो गुस्ताख थे। यानी कि इस्लाम ने अमन का दर्स दिया फतह मक्का के मौका पर, लेकिन गुस्ताखों के लिए नहीं। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उनके कत्ल का फरमान जारी कर रहे हैं और आप इस कानून को खत्म करना चाहते हो आप लोग। और यहूद नसारा के कहने पर ना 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 पुत्रो ऐसा नहीं, इस्लाम तो अपनी मर्जी की तरमीम हम तुम्हें करने नहीं देंगे। देखो, जिस कानून की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ऑर्डर किए हों, हवारिस बिन नकीर की हज्जुत राजी पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उसके कत्ल का ऑर्डर जारी किया और मौला अली ने उसका काम तमाम कर दिया। अबू अफक जो 120 साल का बूढ़ा था, रसूलुल्लाह की गुस्ताखी किया करता था, ग़ज़वा बदर के बाद सालम बिन अमैर ने उसे कत्ल करके बता दिया कि सबको गुंजाइश मिल सकती है। इस्लाम अमन का दर्स भी तब ही देता है जब रसूलुल्लाह की इज्जत महफूज है, और रसूलुल्लाह के गुस्ताख के लिए ना अमन का दर्स इस्लाम देता है और ना उसके लिए नरम गोशा रखा जा सकता है। कितनी ऐसी और भी हदीस है कि गुस्ताखे रसूल को मारने के आर्डर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दिए और हजरत अली और हजरत जुबैर को फरमाया अगर वो मिल जाए तो उसे कत्ल कर दो, और उन्होंने फिर ऐसा काज़ी अयाज ने अपनी किताब अल-शफा में एक वाक़या दर्ज किया है कि एक शख्स ने अपने वालिद को जब इसलिए कत्ल कर दिया कि वो गुस्ताखे रसूल था। जब रसूलुल्लाह को पता चला तो आप सरकार ने उस सहाबी से बाज पुरस नहीं की। अगर गुस्ताखों के बारे में नरम गोशा रखना होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पता था कि बाप का मुकाम क्या है। आप तो ये फरमाने वाले हैं कि बाप जन्नत का जो दरवाजा है, और आपने उसे बाज पुरस भी नहीं की, हालांकि उसने अपने बाप को कत्ल कर दिया था। और आपने ये तो नहीं कहा कि बाप को कत्ल क्यों कर दिया, वो तो जन्नत का दरवाजा होता है। ना ना ना, अमन हर रिश्ते के लिए तब ही काबिल कबूल है जब रसूलुल्लाह की इज्जत महफूज है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने उस मुनाफिक को पता क्यों कत्ल कर दिया था, क्योंकि उसने रसूलुल्लाह का फैसला मानने से इनकार कर दिया था। अल्लाह का कुरान भी यही कहता है कि मेरा महबूब तुम्हें फैसला कर दे और अगर तुम ना मानो उस फासले को तो तुम ईमान वाले नहीं हो। जब रसूल अल्लाह ने फैसला कर दिया मन सब्बा नबियन फख्तुलहु, तो आप कौन होते हो इस नमूस रिसालत के कानून में छेड़खानी करने वाले हो। इसका मतलब तो यही है ना, अल्लाह के कुरान की रूह से आप ईमान वाले नहीं, आपके अंदर से ईमान सलब कर लिया गया है। गुस्ताखे रसूल के बारे में सहाबा का जो मौक़िफ़ है ना, आज मुसलमानों का वही है। कोई कुत्ता
اس موقف میں ترمیم نہیں کر سکتا، نہ ہم کرنے دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا من سبا نبیا قتل ومن سبا اصحابہ جلد، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی، ان کو گالی دی، اسے قتل کر دیا جائے، اور جو صحابی کو برا بلا کہے اسے کوڑے مارے جائیں۔ حضرت ابوبکر صدیق کا فرمان بھی یہی ہے، لا واللہ ما کانت لبشر بعد محمد، یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کیا فرما رہے ہیں، اپنی توہین کرنے والے کو قتل کروا دینا رسول اللہ کے علاوہ کسی کو روا نہیں ہے۔ جب حضرت عمر فاروق کے پاس ایک آدمی لایا گیا وہ رسول اللہ کو برا بلا کہتا تھا، تو حضرت عمر فاروق نے کیا فرمایا، سنو، من سب اللہ و سب احد من الانبیاء فاقتلوہ، یعنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ جس نے اللہ یا انبیاء کو گالی دی اسے قتل کر دو۔ جب وہ نبینہ صحابی اپنی لونڈی جو گستاخ رسول تھی خنجر کے وار سے قتل کر دیا نا، تو سنو رسول اللہ نے کیا فرمایا کہ اس لونڈی کا خون رائے گا گیا۔ آج تم آسیہ ملونہ جیسی گستاخ کو پروٹوکول دے رہے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ حضرت عمیر بن امیہ نے جب اپنی گستاخ بہن کو قتل کر دیا نا، تو تب رسول اللہ نے یہ فرمایا تھا کہ اس کا خون بھی رائے گا گیا۔ اب آئیے دیکھتے ہیں اللہ گستاخ کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ سورۃ القلم میں اللہ نے خود اپنے رسول اللہ کے گستاخ کے عیب بیان کیے ہیں، فرمایا بہت قسمیں کھانے والا، ذلیل ہے، تانے دینے والا، چغلیاں کرتا پھرتا ہے، بھلائی سے روکنے والا، حد سے گزرنے والا، گناہگار سرکشی کرنے والا، برے نسب والا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رسول کے گستاخ کے بارے میں خود کیا فرما رہا ہے، جب اپنے رسول کے گستاخ کے بارے میں اللہ نرم گوشہ نہیں رکھ رہا، رسول اللہ خود گستاخ کو مارنے کے فرمان جاری کر رہے ہیں، تو آپ کون ہوتے ہو اس قانون کو بدلنے والے؟ آپ سب مسلمانوں سے درخواست ہے کہ ہوش کے ناہن لیں، کسی ایسے یہود و نصارہ کے گھنونے پراپوگنڈے کا حصہ مت بنے۔ من سبا نبیا فاقتلوہ، گستاخ رسول کی ایک ہی سزا، سر تن سے جدا، سر تن سے جدا۔ ہم اپنے سیکورٹی اداروں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اقلیتی حقوق کے نام پر توہین رسالت اور توہین مذہب قوانین کے ساتھ کھلواڑ کرنے والوں کو فی الفور روکا جائے۔ مسلمان کسی صورت ان قوانین کے خلاف ہرزہ سرائی برداشت نہیں کریں گے۔ تمام مسلمان مختلف پلیٹ فارمز پر اس مارچ کے خلاف آواز اٹھائیں اور متعلقہ ذمہ داران کو آگاہ کریں۔ اگر کسی بھی جگہ کوئی غیر آئینی بغاوت ہوئی ہو تو پھر بھرپور احتجاج کیا جائے۔ یاد رکھیں، اسلام امن کا درس تب دیتا ہے جب رسول اللہ کی عزت محفوظ ہے، جب مسلمانوں کی توقیر جو ہے نا، مسلمانوں کی حرمت جو ہے، مسلمانوں کی عزت جو ہے، جب وہ محفوظ ہے، پھر اسلام کا امن کا درس دیتا ہے۔ اور اسلام تو تب بھی امن کا درس نہیں دیا تھا جب خالد بن ولید کے ہاتھ میں 7 تلواریں ٹوٹ گئیں۔ اگر صرف امن سے اور باتوں سے اور حدیثوں سے اور صرف حسن اخلاق سے اسلام سارا پھیلا ہوتا نا، تو 27 غزوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو خود لڑے اس کا کنسیپٹ ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ جو 63 جنگیں ہوئیں اور ہزاروں کی تعداد میں صحابہ شہید ہو گئے، کیسر و کسرا تک جنگیں چھیڑ دیں، دریاؤں سمندروں میں جو گھوڑے ڈال دیے، پھر وہ سب کنسیپٹ ہی پیدا نہیں ہوتا، اور لوگوں نے اپنے گھر بار چھوڑ دیے، لوگ ہجرت کر گئے اسلام کی راہ میں، رسول اللہ کے دین کے لیے اپنے گھر بار، ماں باپ بیوی بچے چھوڑ دیے۔ اسلام امن کا درس تب بھی دیتا ہے جب اسلام محفوظ ہو، لیکن جب فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کو قتل کیا جا رہا ہو، کشمیر کی بچیوں کے پستانوں کے کباب بنا کے کھائے جا رہے ہوں، برما میں مظلوم مسلمانوں کی عزتوں سے کھلواڑ کیا جا رہا ہو، اور مسلم مجاہدین کو شہید کیا جا رہا ہو، اور اپنے نبوت ڈاکے ڈالے جا رہے ہوں، اور ناموس رسالت پر حملے کیے جا رہے ہوں، اور رسول اللہ کے حاکم بنا کے شائع کیے جا رہے ہوں، قرآن کریم کی بے حرمتی کی جا رہی ہو، اور آپ میں کہتے ہو اسلام امن کا درس دیتا ہے؟ یہ امن کا درس دیتا اسلام؟ نہ بابا جی کہا کرتے تھے اسلام امن کا درس ان حالات میں نہیں دیتا، اسلام غیرت کا درس دیتا ہے، اور اسلام جہاد کا درس دیتا ہے۔ اس لیے حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ من سبا نبیا فاقتلوہ، رسول اللہ کے گستاخ کے بارے میں دو رائے ہو ہی نہیں سکتی۔ جب اللہ خود حکم دے رہا ہے، رسول اللہ اپنے گستاخ کو قتل کرنے کے لیے خود آرڈر جاری کر رہے ہیں، بلکہ فتح مکہ پر امن کا درس دیا اسلام نے، علانیہ طور پہ معاف کر دیا سب کو، لیکن 4 مرد اور 2 عورتوں کو معاف نہیں کیا، بلکہ ان کے بارے میں ارشاد فرمایا کعبے کے غلاف سے لپٹ جائیں تب ان کو قتل کر دو۔ کیوں قتل کر دو؟ کیونکہ گستاخوں کے لیے اسلام امن کا درس نہیں دیتا۔
جو گستاخ رسول ہے اس کے لیے اسلام امن کا درس قطعاً نہیں دیتا. اس لیے حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ اس گھنونے مشن کو، یہ آسیہ ملونہ والے جو مشن کو، اس کو روکا جائے.